अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल और आप तमाम दोस्तों को एक नई वीडियो में खुश आमदीद। मेरे हम अजीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम मस्जिद अक्सा की तारीख के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करेंगे। आइए ज़रा मस्जिद अक्सा के बारे में वो तमाम बातें जानने की कोशिश करते हैं जो बातें आज तक हमसे छुपाई जाती रही हैं। गूगल से लेकर सोशल प्लेटफॉर्म कोई भी है, आप अगर उसके ऊपर सर्च करेंगे हकीकी मस्जिद अक्सा दिखाने की बजाय वो कोई और आपको दिखाएगा। जैसा कि आप तमाम लोग जानते हैं कि खाना काबा मस्जिद नबवी के बाद तीसरी बड़ी फजीलत मस्जिद अक्सा को दी जाती है और मस्जिद अक्सा हकीकत में ये मुसलमानों की ही मलकियत है, जो कि तारीखी एतबार से बिल्कुल साबित है। यहूदियों के मुताबिक मस्जिद अक्सा जिस जगह तामीर की गई है उस जगह पहले हैकल सुलेमानी तामीर किया गया था। शहर यरूशलेम जो है वो हर लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है। ईसाइयों के लिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, यहूदियों के लिए हैकल सुलेमानी के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है और हमारे मुसलमानों के लिहाज से मस्जिद अक्सा के लिहाज से यरूशलेम शहर बहुत इंपॉर्टेंट है। असल में मुसलमानों के यरूशलेम शहर पर कब्जा करने के बाद मस्जिद अक्सा की तामीर की गई। मस्जिद अक्सा की बुनियाद खाना काबा के 40 दिन 40 महीने या 40 साल बाद रखी गई थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो नबी थे जिन्होंने मस्जिद अक्सा को तामीर किया या करवाने का हुक्म दिया था। इससे साबित होता है कि मस्जिद अक्सा पहले से ही मौजूद थी, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सफर मेराज का आगाज किया था वो भी मस्जिद अक्सा के करीब एक जगह से किया था। बहुत सारी रवायात के मुताबिक खाना काबा के बाद दूसरी इबादतगाह मस्जिद अक्सा तामीर की गई थी। चूंकि मस्जिद का ताल्लुक अल्लाह की इबादत से है तो इसलिए हर नबी को एक मस्जिद की ज़रूरत होती थी जहां पर वो अल्लाह की इबादत जो है आराम से कर सके। इसलिए मस्जिद अक्सा का ताल्लुक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जाकर मिलता है। हत्ता कि एक रवायत के मुताबिक इस मस्जिद को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात से तामीर करवाया था, लेकिन इसे हैकल सुलेमानी की जगह कहना ये तारीखी एतबार से बिल्कुल गलत है। असल में हैकल का लफ्ज़ रहायशगाह मतलब रहने वाली जगह के तौर पर इस्तेमाल होता है और हैकल सुलेमानी मतलब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के रहने की जगह, एक महल के तौर पर हम इसे कह सकते हैं कि जिस जगह को आज हम मस्जिद अक्सा कहते हैं शायद वही जगह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के रहने की भी थी। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुजरा मुबारक मस्जिद नबवी के अंदर ही था, बिल्कुल इसी तरह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की रहायशगाह वो भी मस्जिद अक्सा के अंदर ही थी। इस लिहाज से इस मस्जिद को हैकल सुलेमानी मतलब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की रहायशगाह के तौर पर करार दिया जाता है। हालांकि ये मस्जिद जमीन के ऊपर दूसरी तामीर की जाने वाली मस्जिद है। फलस्तीन के मुसलमान इस मस्जिद को हरम कुदसी शरीफ कहते हैं। ये यरूशलेम के मशरक में वाक़या है जिस पर इस टाइम इसराइल का कब्जा है। ये यरूशलेम की सबसे बड़ी मस्जिद है और इसकी अंदर हाल में 5000 नमाजियों की गुंजाइश है और इसके सहन में तो लातादाद नमाजियों की गुंजाइश। तो मेरे हम अजीज दोस्तों, यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है कि आखिर मस्जिद अक्सा है कौन सी, जो हमें दिखाई जाती है वो वाली या इसके पीछे एक छुपी हुई वो मस्जिद अक्सा है। आप अक्सर YouTube के ऊपर वीडियोस वगैरह भी देखते हैं और आपके सामने पीले गुंबद वाली मस्जिद अक्सा के तौर पर वो जाहिर की जाती है, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। पीले गुंबद वाली मस्जिद अक्सा नहीं है। तो पीले गुंबद वाली है क्या, ये जानने की कोशिश करते हैं। मेरे हम अजीज दोस्तों, पीले गुंबद वाली जगह को इंग्लिश में द टॉम ऑफ द रॉक कहा जाता है, मतलब चट्टान वाला गुंबद। अब इस येलो टॉम को द टॉम ऑफ द रॉक क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसके अंदर एक चट्टान छुपी हुई है, इसके अंदर एक छोटा सा पहाड़ है। असल में ये वो जगह है जहां से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर मेराज का आगाज किया था, जहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुराक के ऊपर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की सिमत में सफर तय किया था। मुसलमानों के खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने ये ऊपर गुंबद तैयार करवाया था, पीला गुंबद। इसके अंदर सोने का सारा काम हुआ है। ये सिर्फ और सिर्फ उस जगह को कवर करने के लिए, उस जगह की सेफ्टी के लिए गुंबद बनवाया गया था कि जिस जगह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर मेराज का आगाज किया। और इस टाइम हम मुसलमानों की आधी से ज्यादा अक्सरियत यही समझती है शायद पीले गुंबद वाला जो मुकाम है वो ही मस्जिद अक्सा है, क्योंकि बचपन से हम यही सुनते आ रहे हैं, बचपन से हम यही गूगल के ऊपर देखते आ रहे हैं। ये बिल्कुल मस्जिद अक्सा के करीब सुनहरी इमारत कहलाई जाती है और ये दुनिया की बहुत ही खूबसूरत इमारतों में से एक इमारत। असल में टॉम ऑफ द रॉक को अरबी जुबान में किबततुस सखरा कहा जाता है, किबलतुस सखरा नहीं, किबततुस सखरा। अहादीस के मुताबिक सिर्फ 3 मस्जिदों की तरफ सफर करना बाइस बरकत है। पहली मस्जिद मस्जिद हराम, दूसरी मस्जिद मस्जिद नबवी, तीसरी मस्जिद मस्जिद अक्सा। लेकिन शिया रवायात के मुताबिक मस्जिद कूफा की तरफ सफर करना ये भी एक बड़ी फजीलत की बात है। हजरत अबू ज़र गफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन के ऊपर सबसे पहली मस्जिद कौन सी बनाई गई? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया
کہ مسجد حرام مطلب خانہ کعبہ۔ تو پھر حضرت ابو ذر فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا اس کے بعد کون سی بنائی گئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسجد اقصیٰ۔ تو حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا عرصہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 40 سال کا۔ تمہیں جہاں بھی نماز کا وقت آ جائے وہاں ہی نماز ادا کر لو کیونکہ اسی میں فضیلت ہے۔ تو اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ خانہ کعبہ اور مسجد اقصیٰ کا جو درمیانی عرصہ ہے وہ 40 سال کا ہے۔ مطلب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مسجد اقصیٰ سے خانہ کعبہ کو 40 سال پہلے تعمیر کیا، اور مسجد اقصیٰ کو خود تعمیر کیا یا اس کا حکم دیا ہو۔ وہ مسجد جو نماز کی جگہ ہے وہ اصل میں قبطہ الصخرہ نہیں ہے۔ قبطہ الصخرہ کیا ہے وہ میں نے آپ کو پہلے ڈیٹیل میں بتا دیا ہے، لیکن آج کل قبطہ الصخرہ کی تصاویر پھیلنے کی وجہ سے اکثر مسلمان اسے ہی مسجد اقصیٰ سمجھنا شروع ہو گئے ہیں، حالانکہ ایسی بالکل بھی کوئی بات نہیں ہے۔ اب یہاں پر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر پیلے گنبد والی مسجد اقصیٰ نہیں ہے تو پھر مسجد اقصیٰ ہے کون سی؟ تو میرے ہم عزیز دوستو، مسجد اقصیٰ یہ جو آپ کے سامنے بلیک گنبد والی شو ہو رہی ہے یہ ہے اصل میں مسجد اقصیٰ۔ اسے شہید کرنا چاہتے ہیں یہودی، اور اسے شہید کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر ہم نے تیسرا ہیکل سلیمانی تعمیر کرنا ہے، اور جب تیسرا ہیکل سلیمانی تعمیر ہو گیا تو اس کے بعد ایک جنگ لگے گی بہت بڑی، اور اس جنگ کے دوران 2 گروہ ہوں گے، ایک مسلمانوں کا گروہ اور دوسرا غیر مسلم کا گروہ، اور وہاں پر حق و باطل کی پہچان ہوگی بالکل حدیث کے مطابق۔ اس ٹائم یہودی پوری تیاری کے ساتھ اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں، لیکن مسلمان بالکل اس چیز سے غافل ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے ابھی ان قریب ایک بہت بڑی جنگ لڑنی ہے۔ اصل میں ہیکل سلیمانی ہے کیا؟ ہیکل سلیمانی وہ عمارت ہے جس کے اندر تابوت سکینہ چھپایا گیا تھا۔ تابوت سکینہ کیا ہے؟ تابوت سکینہ اسے کہتے ہیں، وہ صندوق ہے، وہ لکڑی کا صندوق کہ جس کے اندر انبیاء علیہ السلام کی تمام جو تبرکات تھے وہ موجود تھے، حضرت ہارون علیہ السلام کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی۔ اصل میں تابوت سکینہ کے اوپر جو پہلا ہیکل سلیمانی تعمیر کیا گیا تھا تو وہ پہلا ہیکل سلیمانی جس کے اندر تابوت سکینہ موجود تھا، جب عیسائیوں نے یروشلم کے اوپر حملہ کیا تھا تو وہ غائب ہو گیا تھا، لیکن بعد میں جب سیکنڈ ہیکل سلیمانی تعمیر کیا گیا تو وہ تابوت سکینہ پھر وہاں پر لا کر رکھ دیا گیا۔ اصل میں یروشلم کے اوپر 2 دفعہ حملہ ہوا ہے۔ پہلی دفعہ جب ہیکل سلیمانی تعمیر ہوا تو اس کے اندر ہی تابوت سکینہ موجود تھا، لیکن جب دوسری دفعہ حملہ ہوا یروشلم بالکل تباہ ہو گیا، تو ہیکل سلیمانی بھی تباہ ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ تابوت سکینہ بھی غائب ہو گیا، اور اس وقت کا تابوت سکینہ غائب ہوا آج تک کوئی انسان نہیں معلوم کر سکا کہ وہ آخر غائب کہاں پر ہوا۔ اور یہودیوں کے مطابق ہیکل سلیمانی وہاں پر تھا جہاں پر اس ٹائم مسجد اقصیٰ موجود ہے، بلیک گنبد والی۔ وہ یہی چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کی نظروں میں پیلے گنبد والی جو جگہ ہے وہ مسجد اقصیٰ بن جائے، اور جب ہم اصلی مسجد اقصیٰ کو شہید کر چکے ہوں اور وہاں پر ہیکل سلیمانی تعمیر کر چکے ہوں تو مسلمانوں کو یہی لگے کہ پیلے گنبد والی مسجد اقصیٰ اور وہ تو بالکل صحیح سلامت کھڑی ہے، حالانکہ ان کا ٹارگٹ پیلے گنبد والی جگہ نہیں، ان کا ٹارگٹ بلیک گنبد والی جگہ ہے۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مسجد اقصیٰ اس ساری مسجد کا نام ہے جسے سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا، اور بعض لوگ اس مصلی یعنی نماز پڑھنے کی جگہ کو جسے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی اگلی جانب تعمیر کیا تھا اقصیٰ کا نام دینے لگے ہیں۔ اس جگہ میں جسے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے تعمیر کیا تھا نماز پڑھنا باقی ساری مسجد میں نماز پڑھنے سے افضل ہے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مسجد اقصیٰ آزاد کروائی تھی یہودیوں کے قبضے سے، تو اس وقت یہ جو مسجد اقصیٰ والی جگہ ہے یہ بالکل ویران تھی، تو بالکل اس کے اگلے حصے میں ہی مسجد اقصیٰ تعمیر کی گئی تھی یہ دوبارہ، تو بعد میں اس ساری جگہ کو مسجد اقصیٰ کا ہی نام دیا گیا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے میرے ہم عزیز دوستوں کہ یہودی اس بات سے بالکل بے خبر ہیں؟ وہ دیوار گریاں کے سامنے رو رو کر دعائیں کرتے ہیں دجال کی آمد کے لیے۔ اگر ان کا بس جلے تو آج ہی وہ مسجد اقصیٰ کو گرا دے اور وہاں پر ہیکل سلیمانی تیسرا تعمیر کر دیں، اور بعد میں دجال کا ظہور ہو اور اس دجال کی قیادت میں وہ مسلمانوں کے خلاف جنگ کریں، اور وہ اتنی خون ریز جنگ ہوگی۔ حدیث کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص کے 100 بیٹے ہوں گے تو 99 اس میں سے قتل ہو جائیں گے، صرف ایک بچے گا۔ تو یہ تھے وہ چند مختصر سے راز جو کہ مسجد اقصیٰ کے بارے میں ہم سے چھپائے جاتے ہیں۔ تو میرے ہم عزیز دوستو اس ویڈیو کو اپنے تمام عزیز و اقارب سے شیئر کیجئے گا تاکہ نیکی کا پیغام ان تک بھی پہنچ جائے، تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ مسجد اقصیٰ اصل میں ہے کون سی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔